کہ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये रिवायात शायद साबित नहीं, इसलिए कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हमें कभी ये उम्मीद नहीं, न उन पर हमारा ये गुमान है कि रसूलुल्लाह कुरान करीम के खिलाफ करेगा और वो औरतों को मसाजिद में लाकर, अपनी बीवियों को मसाजिद में लाकर, वो पैगंबर जो वक़र्न फी बुयूतिकुन्न वला तबर्रजन तबर्रुजल जाहिलियतिल ऊला जैसे आयात उन पर नाजिल हुई हैं, वक़ुल लिल मुमिनीना यग़ुज़्ज़ू मिन अब्सारिहिम जैसी आयात उन पर नाजिल हुई हैं। तो वो नबी जिसको कुरान में जगह जगह फहाशी और औरियानी के सद्देबाब के लिए कई आयतें नाजिल हुई हैं कि मुआशरे के अंदर ये चीज ना हो, तो वो नबी कैसे औरतों को इजाजत देगा। बहरहाल इन रिवायात से ये पता चलता है कि 10 दिन या आखिरी आशरा मस्जिद के अंदर इबादत और नमाज और रोजे और तिलावत और जिक्र व अज़कार के लिए औरतें भी मस्जिद में हों, मर्द भी मस्जिद में हों, कुछ खुशियां भी हों, कुछ इबादत भी हो, तो ये एतिकाफ है। और उनका ख्याल ये है वह अंतुम आकिफून फिल मसाजिद कि इस आयत के अंदर इसी एतिकाफ का जिक्र है। ये एक तफसीर। दूसरी तफसीर जो बाज मुहक्किकीन ने की है और जो उम्मत को खिलाफ कुरान चीजों से रोकने की कोशिश करते हैं और जो नबी को नामुनासिब बातों से उनका दामन साफ करने की कोशिश करते हैं, उनका ख्याल ये है कि उकूफ से मुराद है एक जगह के अंदर ठहरना, और लुगवी तौर पर उकूफ का यही माना है जो कब्रों के ऊपर लोग उकूफ करते हैं और जो मजावर बनते हैं, वहां इतिकाफ सुन्नत तो नहीं है लेकिन उसको भी उकूफ कहा गया है। तो ये मुहक्किकीन कहते हैं कि ये इस्लाम चून के नाम है निजाम इस्लामी का, इस्लामी हुकूमत जो मसाजिद से चलाई जाती है, जिसका राहबर और रहनुमा अमीरुल मोमिनीन या खलीफतुल मुस्लिमीन वो भी मस्जिद में होता है और उनके थाने भी मसाजिद हैं और उनके मीटिंग्स की जगह भी मसाजिद हैं, वहां दरखास्तें भी मसाजिद में मौसूल होती हैं, वहां फैसले भी मसाजिद में होते हैं, वहां मीटिंग्स भी मसाजिद में होते हैं। जिस तरह की रसूलुल्लाह मस्जिद नबवी में लोगों को बुलाते थे, जंग के बारे में जो मशवरा होता था तो मस्जिद नबवी में लोगों को बुलाते थे। तो इन मुहक्किकीन का ख्याल ये है कि चून के मसाजिद ये इस्लाम के किले हैं, नमाज के किले नहीं है। नमाज तो ज़िम्नन इसमें पढ़ी जाती है, यहां से लश्करें निकलती हैं, यहां से तश्कीलें होती हैं जिहाद के लिए, तबलीग के लिए नहीं। यहां से लोगों को हाथ काटे जाते हैं, यहां से लोगों पर हुदूद कायम किए जाते हैं, यहां लोगों को माल, बैतुल माल से लोगों को माल दिया जाता है। हर गांव की मस्जिद बैतुल माल भी है, अपने गांव के गरीबों का भी उनको पता होता है। वहां बड़े बड़े काउंसलरों के पास जाने की जरूरत नहीं होती। गांव वाले अपने बैतुल माल से गलत तरीके से माल वसूल नहीं कर सकते, इसलिए कि गांव वाले एक दूसरे को जानते हैं। दूर के बैतुल माल से माल लेने में लोगों को धोखा हो सकता है। तो ये मुहक्किकीन कहते हैं कि मसाजिद चून के दीन के दफ्तरें हैं और दीन के किले हैं, लिहाजा कभी जरूरत के वक्त जब मीटिंग्स होती हैं लॉ एंड ऑर्डर के लिए, अमन व अमान की सूरत हाल के लिए, किसी दूसरे मुल्क के हमले के लिए या हमले के खिलाफ, तो कभी कभी बड़े बड़े जो हुक्काम होते हैं, जो बड़े बड़े अफसर होते हैं, इस्लामी मुमलिकत का, खिलाफत की जो बड़े बड़े अफसर होते हैं, वो कभी कभी मीटिंग्स के लिए रात को भी मस्जिदों में उनको ठहरना पड़ता है ताकि रात को खुफिया मीटिंग कर सके। तो उनके लिए कहा गया है कि जब तुम मसाजिद के अंदर
ملک کی حالات کے لیے اور میٹنگ کے لیے اور لا اینڈ آرڈر سچویشن کو کنٹرول کرنے کے لیے اور دوسرے ممالک پر حملوں کے لیے یا دوسرے کفری ممالک کے حملوں کے خلاف جب تم لوگ مساجد کے اندر ٹھہرو رات کے وقت کسی میٹنگ کسی ضرورت کی بنیاد پر تو بھی پھر روزے کے اندر رات کو اپنی بیویوں کے ساتھ یکجا ہونا چھوڑ دو، کیونکہ مسجد میں عورتوں کا لانا مناسب نہیں ہے۔ تو وہ لوگ یہ آیت اس طرح لگاتے ہیں، تلکا حدود اللہ، یہ اللہ تعالی کی باؤنڈریاں ہے، فلا تقربوہا، اللہ کے باؤنڈریوں کے حدود کے قریب مت جاؤ، یعنی اس کی مخالفت مت کرو۔ کذالک یبین اللہ، اسی طرح بیان کرتا ہے اللہ آیاتی، اپنے آیتوں کو، اپنے احکام کو، للناس سے لوگوں کے لیے، لعلہم یتقون، اس لیے کہ یہ لوگ اللہ سے ڈریں۔ اب چونکہ رمضان حق اور باطل، حلال اور حرام کی تمیز کے لیے ایک ٹریننگ ہے، تو ساتھ یہ بھی فرماتے ہیں وَلَا تَأْكُلُوا أَمْوَالَكُمْ، اور مت کھایا کرو ایک دوسرے کے اموال کو، بینکم آپس میں، بالباطل ناروا طریقے سے، آپس میں ایک دوسرے کے مالوں کو مت کھایا کرو باطل طریقے سے، رشوتوں کے ذریعے، چوری کے ذریعے اور مہنگا سودا بیچنے کے ذریعے اور گندا سودا اور ملاوٹی اشیاء بیچنے کے ذریعے کسی کا مال مت کھاؤ، وَتُدْلُوا بِهَا، اور نہ پہنچایا کرو یہ مال الی الحکام، حاکموں تک، لِتَأْكُلُوا، اس لیے تاکہ تم کھا لو، فریقاً ایک حصہ، من اموال الناس، لوگوں کے مالوں کا، بالاسم گناہ کے ساتھ، ظلم کے ساتھ، وانتم تعلمون، اور تم خوب سمجھ رہے ہو کہ دوسروں کا مال کھانا حرام ہے۔ اللہ فرماتے ہیں کسی کا مال باطل طریقے سے نہ کھاؤ اور حکام کو بھی ان کی نشاندہی نہ کرو۔ ایسا نہ کہو کہ تم کسی حاکم کے پاس جا کر ان کو کہو کہ فلان آدمی کے پاس بہت مال ہے، اس کو فلان بات میں پساؤ، کسی طریقے سے اس سے مال کھائیں، یا اس کا حکام کو رشوت کے ذریعے اکسانا کہ تم اس کا مال رشوت کے ذریعے کسی حاکم تک پہنچا دو۔ اللہ فرماتے ہیں ایسا نہ کرو۔ بس لفظی ترجمہ سن لو دوبارہ، وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي، وَإِذَا سَأَلَكَ، اور جب تم سے پوچھیں، عبادی میرے بندے، عنی میرے بارے میں، فَإِنِّي قریب، پس میں بہت قریب ہوں، اجیبو، میں جواب دیتا ہوں، قبول کرتا ہوں، دعوت الداعی، پکارنے والے کی پکار کا، اذا دعان، بشرطے کہ وہ مجھے پکارے، فلیستجیبوا لی، پس تم میرے قوانین کو مان لو، ولیؤمنوا بی، اور میرے اوپر اعتماد کرو، لعلہم یرشدون، اس لیے کہ یہ لوگ راہ پالے، احل لکم، حلال کیا گیا ہے تمہارے لیے، لیلۃ الصیام، روزے کی راتوں میں، الرفثو، ملنا، الی نسائکم، اپنے بیویوں کے ساتھ، ہن لباس لکم، یہ بیویاں تمہارے لیے لباس ہے، وانتم لباس لہن، اور تم اپنی بیویوں کے لیے لباس اور کپڑے ہو، علم اللہ، اللہ کو معلوم ہے، انکم کنتم، کہ یقیناً تم تھے، تختانون انفسکم، تم نقصان کرتے تھے اپنے نفسوں کا، کہ رات کو بیویوں سے نہیں ملتے تھے، فتاب علیکم، پس اللہ تعالی نے تمہاری اوپر مہربانی فرمائی،